Khan Saab, my question is कि let's say आज आप miraculously or through any way आप government में आ जाते हैं, we've got a flood, we're in an IMF program, हमारे पास resources limited है, हमारे friendly countries हमें reserves में support उस तरह से नहीं दे रहे जिस तरह से वो पहले दे रहे थे. What are some actions that you can take right now कि आप relief भी provide कर सकें, inflation को भी tackle कर सकें? If you were in government, what would you do? या जो अभी हुकूमत में है आप उनको क्या मशवरा देते हैं? So that is my question to you. देखिए, बहुत बड़ा चैलेंज होगा. आज हमने पहली अपनी इकोनॉमिक टीम की मीटिंग की है और हमने आउटलाइन किए मेन जो चैलेंजेस पाकिस्तान को आएंगे कि जब भी अगर अल्लाह हमें मौका देगा तो क्या क्या चैलेंजेस होंगे, वो हमने आउटलाइन किए हैं आज. और हम सब इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि जो भी हुकूमत यानी और अगर हम आएंगे तो जो चैलेंजेस हमें 2018 में फेस किए थे उससे बड़े चैलेंजेस अब होंगे. क्योंकि ये इन्होंने जो किया है ना जी, देखें बड़ी मुश्किलों से, मैं आपको बताऊं बड़ी मुश्किलों से इंसेंटिवाइज करके हमने अपनी इंडस्ट्री उठाई थी. लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की पिछले 2 साल देखें, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी. हमारी एग्रीकल्चर की आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी. 4 मेजर क्रॉप्स के अंदर रिकॉर्ड हमारी यील्ड्स थी. उसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि हमने IMF के प्रोग्राम के अंदर होते हुए कोविड-19 के क्राइसिस के बावजूद और जिस तरह हमने कोप किया, क्योंकि तब सारी दुनिया में जो गुर्बत फैली है, हिंदुस्तान में देख लें क्या हुआ है. हमें कंपेयर करें कि हिंदुस्तान ने कोविड-19 से कैसे कोप किया, हमने कैसे कोप किया, हमने कैसे अपनी इंडस्ट्री बचाई, अपनी लोगों का रोज़गार बचाया, हमने कैसे लोगों को बचाया फ्रॉम द कोविड-19 टू गरीबों को कैसे बचाया. और सबसे बेहतर रिकवरी हमारी थी. दुनिया में 3-4 मुल्क थे जिन्हों में सबसे बेहतर पाकिस्तान ने रिकवर किया था फ्रॉम कोविड-19. और फिर उसके बाद सुपर साइकिल कीमतें बढ़ गई. तो वो हम जो उन क्राइसिस से निकले, और मुझे खुशी ये थी कि 6% ग्रोथ रेट थी हमारी. प्रॉब्लम सिर्फ अभी मुजम्मिल ने आपको प्रॉब्लम हमें एक आ रहा था, वैक्सीन्स के ऊपर हमने $3 अरब हमारा खर्च हुआ. वो एक शौक था. ऊपर से पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की इनकी एकदम कीमतें ऊपर चली गई. वो 27% हमारा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की इंपोर्ट्स हैं. तो उसका हमें एक शौक मिला. उसके बावजूद हमारी इंडस्ट्री भी बची हुई थी. हम सोशल सेफ्टी नेट हमने पहली दफ़ा पाकिस्तान में जो कोई तस्वर नहीं, हेल्थ इंश्योरेंस, यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस लोगों को दी. 10 लाख रुपए हर ख़ानदान को किसी भी हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज करवा सकते थे. और फिर एहसास प्रोग्राम, सूद के बगैर कर्जे निचले. सो हमने सारे प्रोग्राम्स किए. एहसास दुनिया में रिकग्नाइज हुआ हमारा बेहतर प्रोग्राम. सो इसके बावजूद हम जब ये अपनी इकॉनमी को बैलेंस करते आ रहे थे, मुझे ये खौफ था कि ये अगर साजिश कामयाब होगी हम टेल स्पिन में जाएंगे. अब वो जो टेल स्पिन है, ये जो अब हम नीचे गिरते जा रहे हैं और आगे कोई नज़र नहीं आ रहा, मुझे खौफ ये है कि ये छोड़ेंगे अब किधर. मैं इसलिए बार बार लगा हुआ हूँ कि अभी जल्दी से जल्दी इलेक्शन करवाओ ताकि मुल्क में स्टेबिलिटी आए. स्टेबिलिटी सिर्फ इलेक्शन से आएगी और कोई तरीका नहीं है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का विदाउट पॉलिटिकल स्टेबिलिटी. पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आनी इलेक्शन से. तो मुझे खौफ ये है कि इनको तो अब समझ नहीं आ रही क्या करें. दुनिया में बाहर भागे जा रहे हैं, ना कोई बाहर से पैसे दे रहा है, बाहर से कोई इनको क्रेडिट देने के लिए. बैंक्स, वो आपको बता दिया कि रिस्क अब इतनी है कि किसी ने इनको पैसे नहीं देने. सो अगर ये इसी तरह चलते रहे, मेरा खौफ है, जो वर्ल्ड बैंक भी कह रहा है, जो IMF कह रहा है, कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनरेस्ट हो जाएगा. अभी तक तो हम जलसे आते हैं, लोग जलसे अटेंड करके चले जाते हैं, बट मैं वो क्राउड के अंदर एक वो देख रहा हूँ, इस किस्म का पैशन देख रहा हूँ, गुस्सा देख रहा हूँ. बिजली के बिल जब लोगों के घरों में आ रहे हैं, लोगों में आग लगी हुई है. जो आटा, देखें बेसिक चीज़ है, आटा लें, 55 किलो से 100 किलो क्रॉस कर गया, दुगना हो गया आटा, और अभी और बढ़ने वाला है. जो ये कीमतें बढ़ती जा रही हैं, एक लोगों को गुस्सा है कि ये ऊपर आके बैठ गए चोर और अपने केसेस ख़त्म कर रहे हैं चोरी के अरबों रुपए के. दूसरी तरफ अवाम का कत्ल हो रहा है. तीसरी तरफ बेरोजगारी आ रही है.
فیصل آباد کے اندر پہلی دفعہ پارلوز بند ہو گئی ہیں. جو سارا فیصل آباد میں لیبر نہیں ملتا تھا ٹیکسٹائل کا, اب وہ بند ہوگی. سو اگر ہم نے جلدی ایکٹ نہ کیا, مجھے یہ ڈر ہے کہ سب کے ہاتھ سے گیم چلی جائے گی, یہ وہ ادھر نہ چلا جائے کہ ہم کوئی بھی اس کو سنبھال نہ سکے. سو آنسر ٹو یور کوشچن از, جتنی جلدی اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہو, اتنی جلدی یہ ملک پاتھ ٹو ریکوری ہوگا, یعنی ہم اپنے آپ کو ریکور کرنا شروع کریں گے. جتنی دیر یہ چلتے جائیں اتنا ہی مشکل ہوگا, اتنا ہی لمبا ہوگا ریکور کرنے کے لیے. خان صاحب, میرے ساتھ ابھی بزنس ریکارڈر کے کافی اچھی ان ڈیپتھ ریسرچ کرتے ہیں زہیر ہیں. زہیر, کوئک کوشچن فرام یور سائڈ, اوور ٹو یو. جی السلام علیکم, شکریہ. Khan Sahab, I have a slightly forward-looking question. That is around the fixation with fixing prices that the governments over the years have had. چاہے آپ کی گورنمنٹ ہو یا یہ گورنمنٹ ہو یا اس سے پرانی گورنمنٹس ہوں. سو کائنڈلی یہ بتائے گا کہ آگے, بیکاز دیکھیں ہماری فزیکل لیکیجز انرجی, ویٹ, پاور, گیس, یہیں سے ساری آتی ہیں, ان میں سرکولر ایڈز کریٹ ہوتے ہیں. سو آگے جا کے if and when the next time your government comes, do you have any plans to roll it back slightly, جو گورنمنٹ کا اتنا ایکسیسو فٹ پرنٹ ہے خاص طور پہ پرائس فکسنگ کے حوالے سے, بیکاز یہ ہمارے بہت سارے مسائل کی بنیادی جڑ ہے. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو نو کہ اس پہ ہم کچھ تبدیلی ایکسپیکٹ کریں آپ سے کہ نہیں. تھینک یو. دیکھیے, میں زہیر آپ کو سب سے پہلی بات بتا دوں, آج ہم نے جو ڈسکس کیا آپس میں, ہم سب ایک نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ اب اگر ہم نے جو بھی پاکستان کو اس دلدل سے نکالے گا جس میں پھنستا جا رہا ہے, اس کو پاکستان کو ویسے چلانا پڑے گا جو ابھی تک کسی نے نہیں چلایا. یعنی ہمیں اب وہ سٹیپس لینے پڑیں گے جو اب تک ہم پبلک پریشر کی وجہ سے یا جو بھی کمزوری کی وجہ سے, گورنمنٹس ہماری کمزور رہی ہیں. ہماری ایک کولیشن گورنمنٹ تھی. پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں کولیشن گورنمنٹ بڑی کمزور ہوتی ہے, کیونکہ وہ ہر طرف سے اس کو پریشر پڑتا ہے, وہ برداشت نہیں کر سکتی, کیونکہ سارا وقت آپ گورنمنٹ اپنی سنبھالیں یا کوئی بڑا فیصلہ کریں. لیکن جو اب پیریڈ ہے, اگر اس ملک میں بڑے فیصلے نہ کیے گئے, مثلا یہ جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں, اگر اب ان کے اوپر ہم نے بڑے فیصلے نہ کیے اور بلا خوف, کیونکہ یہ اب جو بلیڈنگ ہو رہی ہے, مثلا میں صرف 5-6 جو بڑی بڑی پبلک کارپوریشنز ہیں ان کی جو بلیڈنگ ہے, وہ اب یہ ملک برداشت نہیں کر سکے گا. ہمیں جب تک کہ پوری اپنی ایکسپورٹس کے اوپر ساری گورنمنٹ کو اورینٹیٹ کریں ایکسپورٹس کے اوپر. اور بائی دا وے یہ مہاتر نے کیا تھا, یہ جب اردوغان نے شروع میں وہ آیا تھا تو اس نے جب ان کی اسٹینڈرڈ آف اوپر ویلتھ کریشن کی تھی ترکی میں, انہوں نے اسپیسیفکلی ایکسپورٹس پہ کیا تھا. ہماری گورنمنٹ کے علاوہ کبھی کسی نے ایوب خان کے دور کے بعد ایکسپورٹس کے اوپر توجہ نہیں دی. تو جب ویلتھ ہی کریٹ نہیں ہوگی تو ملک کا ہر وقت جیسی آپ کی گروتھ ریٹ ہوگی آپ پھر پھنس جائیں گے جا کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پہ. یس, ایسٹ ایشین ٹائیگر سب نے ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی تھی, چائنا نے کی ہے, تو ہم نے تو کبھی کسی نے توجہ ہی نہیں دی ایکسپورٹس کے اوپر. اور شارٹ ٹرم میں کور کرنے کے لیے جب تک آپ اپنی ایکسپورٹس اٹھاتے ہیں تو ریمیٹنسز, ہماری بہت بڑی اوورسیز پاکستانی جو ہے یہ بہت بڑا ایسٹ ہے. ابھی ہم صرف ان کی ریمیٹنسز کے اوپر ڈپینڈ کر رہے ہیں, ہم نے کبھی ان کی انویسٹمنٹ کے اوپر کوشش نہیں کی. اب اور انویسٹمنٹ کے لیے ہمارا جوڈیشل سسٹم کو بہتر ہونا پڑے گا, کیونکہ جب تک کانٹریکٹ انفورسمنٹ نہیں ہوتی, آپ جو چھوٹا بزنس مین ہے, جو میڈیم بزنس, جو بہت زیادہ اوورسیز پاکستانی میں کرنا چاہتے ہیں, ان کو جب تک پروٹیکشن نہیں ملتی عدالت سے وہ نہیں انویسٹ کرتے پاکستان میں. وہ ادھر دبئی چلے جائیں گے, وہ ملیشیا چلے جائیں گے. لیکن کیونکہ ہمارا یہ بڑا کمزور ہے اس وقت, ہماری جو انفورسمنٹ ہے, کانفیڈنس نہیں ہے لوگوں کو, وہ اپنا وہ لیتے ہیں, پلاٹ لیتے ہیں, اس کے اوپر قبضہ ہو جاتا ہے. تو اگر آپ فیکٹریاں لگانی یا مینوفیکچرنگ کرنی تو اس کے لیے ان کو عدالتوں سے پروٹیکشن چاہیے ہوگی. تو یہ ہمیں اس کو کرنا پڑے گا. اب تک ہم نے اس کے اوپر کسی نے زور نہیں لگایا, لیکن اب یہ ناگزیر ہے اگر پاکستان نے ڈیولپ ہونا ہے, کیونکہ انویسٹمنٹ اور انڈسٹری کے اندر جب تک ہم انویسٹ نہیں کرتے, ویلتھ کریشن نہیں ہونے لگی, ہم قرضوں کی یہ جو دلدل میں پھنس رہے ہیں یہ نہیں ہم کر سکتے. ہم نے بڑی کوشش کی, ہم نے کنسٹرکشن کو پوری انسینٹیوائز کیا, جس کی وجہ سے
जॉब क्रिएशन हुई, हमने पूरी कोशिश की इंडस्ट्री की मदद करने के लिए जिसकी वजह से एक्सपोर्ट्स बढ़ी, टेक्सटाइल बढ़ी, लेकिन इसको डाइवर्सिफाई करना है। हमारी अभी हम शुरू ही कर रहे थे, हमारी जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट आनी थी, इंडस्ट्री लगनी थी, अनफॉर्चुनेटली जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी आती है वो सबसे बड़ा इम्पेडिमेंट है इन्वेस्टमेंट के रास्ते में। तो अब स्टेबल गवर्नमेंट जिसके पास ताकत हो बड़े फैसले करने की, इन्वेस्टमेंट के लिए हर वो हर्डल्स दूर करें जिसमें एक बहुत बड़ा हर्डल है लैक ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्समेंट, और फिर अपने ओवरसीज पाकिस्तानीज को इंसेंटिवाइज करें कि इन्वेस्ट करें, अपार्ट फ्रॉम रेमिटेंसेस वो इन्वेस्ट करें। एक दफ़ा हम एक एक पीरियड से निकल गए, इन्वेस्टमेंट शुरू हो गई, फिर पाकिस्तान में देखिए 22 करोड़ लोग हैं, 22 करोड़ लोग बड़ी मार्केट होती है, हम फिर और दुनिया से और अपने मुल्क से इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सकते हैं।